औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाक़द ला ज़रूर या बेशक, क़द है बेशक है, अरसलना अरसाल किया भेजा ना हमने नूह को, बेशक हमने भेजा नूह अलैहिस्सलाम को, इला तरफ कौमिही उनकी कौम की तरफ। फ़क़ाला वापस काला कहा तो उन लोगों ने कहा, या कौमी ए मेरी कौम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम आबुदू इबादत करो अल्लाह ताला की। तो उन्होंने कहा, ए मेरी कौम इबादत करो अल्लाह ताला की, माँ नहीं लाकुम तुम्हारे लिए, मिन इलाहिन कोई मबूद, अल्लाह गैरुहु उसके अलावा तुम्हारा कोई मबूद नहीं है। इन्नी बेशक मैं अखाफू डरता हूँ, खौफ करता हूँ, अलैकुम तुम पर, अजाब का, यौमिन उस दिन के अजाब का, अजीम जो बहुत बड़ा है। बेशक मैं डरता हूँ कि तुम पर बड़े अजाब के दिन का जो वो ना आ जाए। आलात तो उनकी कौम ने कहा, माला सरदारों ने, उनकी कौम के सरदारों ने कहा, मिन कौम ही उसकी कौम की कहा, सरदारों ने उनकी कौम के सरदारों ने, इन्ना बेशक ला ज़रूर ना हम रा देख रहे हैं का तुझे। उन सरदारों ने कहा, बेशक हम तुझे देख रहे हैं, फ़ी दलालिन मुबीन, फ़ी में दलालिन गुमराही में, मुबीन खुलम खुला गुमराही में तुम्हें देख रहे हैं। काला तो आपने कहा, या ए कौमी कौम में, मीम के नीचे जो ज़ेर है मेरी, ए मेरी कौम, लईसा नहीं है भी मुझ में दलालतन गुमराही, कि मुझ में ज़रा बराबर भी गुमराही नहीं है। वाला किन्नी वालाज लेकिन किन्नी मैं हूँ, रसूल हूँ, बल्कि मैं तो रसूल हूँ, मिन रब्बिल और रब की तरफ से, आलमीन जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। उबल्लिगु पहुँचाता हूँ कुम तुम्हें, रसालत पैगामात रब्बी अपने रब के, व अनसहू और नसीहत करता हूँ, लाकुम तुम्हारे लिए, व आलमू और मैं जानता हूँ, मिन अल्लाह की तरफ से, माँ जो ला नहीं तालमून जो तुम नहीं जानते, जो तुम इल्म नहीं रखते। आवा अजीब तुम क्या तुम तअज्जुब करते हो, अनके जाकुम के तुम्हारे पास आए, ज़िक्रुन नसीहत, में रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, अला राजुलुन रजुल आदमी की तरफ से के साथ, मिनकुम जो तुम्ही में से एक आदमी है, लियुनज़िरा ली ताकि युनज़िरा डराए, नज़र डराए, कुम तुम्हें ताकि तुम्हें डराए, वाली तत्तकू ताकि तुम मुत्की बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ, वाल अल्लाकुम और शायद तुम पर तुरहमून रहम किया जाए। फ़ापस क़ज़्ज़बू जुटलाया हो उन्होंने, उन लोगों ने जुटलाया, फ़अंजयना हूँ फ़ापस अंजयना नजात दी ना हमने हो उसको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को, वल्लज़ीना और उन लोगों को भी, माअहू जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ थे, उनके साथ थे, फिल की कश्ती में, कश्ती के ज़रिए, वाग़रक़ना और हमने गरक कर दिया, अल्लज़ीना उन लोगों को जो क़ज़्ज़बू जो जुटलाया करते थे, भी आयातिना हमारी आयात को, इन्नहुम बेशक वो, कानू थे, कौमन कौम ऐसी कौम थे, आमीन जो दिल के अंधे थे, यानी कि हकीकत को वो जानना पसंद ही नहीं करते थे कि असल हकीकत और इस्लाम क्या है। अब जब जलीलुल कदर अम्बिया जो मक्का और अरब में मशहूर थे, उनका तज़किरा किया जा रहा है कि उनकी कौमों ने उनसे जो सलूक रवा रखा, उनका बयान शुरू हो रहा है, ताकि ये हकीकत वाज़िह हो जाए कि रब करीम जिस तरह इंसान की हयात ज़ाहरी की बका और उसकी तवानाइयों की नशोनुमा के लिए हर ज़रूरत के वक्त बारिश नाज़िल फरमाता है, उससे हर चीज़ इस्तिफ़ादा करती है, इसी तरह इंसान की रूहानी ज़िंदगी के लिए भी रसालत का अब्र रहमत बारहा उमड़ कर आया है। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलजोई भी फरमा दी कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले मक्का की एज़ा रसानी और बेइल्तिफ़ाती और एतराज़ात से गमज़दा ना हो। तुमसे पहले भी हमारे अम्बिया के साथ उनकी कौमों ने ऐसा ही सलूक किया, लेकिन वो उनकी सतम केशियों सतम ज़रीफ़ियों के बावजूद कलमा हक़ कहते रहे। इसी तरह आप भी अपनी तबलीगी सरगर्मियाँ तेज़ से तेज़ तर करते रहें। आप आदम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहले रसूल थे। ए मेरी कौम के मोहब्बत भरे कलमात से हज़रत नूह अपनी कौम को ख़िताब फरमा रहे हैं, ताकि उनमें ये एहसास बेदार किया जाए कि मैं कोई बेगाना और अजनबी नहीं हूँ, बल्कि हम सब एक ही कौम के फ़र्द हैं, और जब हमारा नफ़ा नुकसान
عزت و ذلت ایک ہے، تو کیا تم یہ خیال کر سکتے ہو کہ میں صحیح راستے سے تمہیں ہٹا کر غلط راستے پر ڈال دوں گا؟ آپ نے سب سے پہلے انہیں شرک کی پستیوں سے نکل کر توحید کی رفتوں کی طرف آنے کی دعوت دی اور انہیں بتایا کہ اس پاک ذات کے بغیر کوئی معبود نہیں، نوری و ناری، آبی و خاکی، سب اس کی مخلوق ہیں اور اس کے حکم کے سامنے سرفگندہ ہیں۔ جب اس کے بغیر اور کوئی خدا نہیں تو اس کے علاوہ اور کسی کی عبادت کی جائے تو آخر کیوں؟ قوم کے رؤسا اور سردار، کیونکہ ان کا ذوق برق لباس اور ظاہری آن بان اور شان و شوکت آنکھوں کو پر کر دیتی ہے، جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی تو بجائے اس کے کہ آپ کی قوم کا سربراہ طبقہ آپ کی دعوت میں سنجیدگی سے غور و فکر کر کے اسے قبول کرتا، الٹا وہ بگڑ گیا۔ گویا نوح نے یہ کہہ کر ان کی سیادت کو چیلنج کر دیا اور ان کے احساس سے نخوت کو ٹھیس لگا دی۔ انہوں نے جھٹ حضرت نوح علیہ السلام پر الزام لگا دیا کہ نوح بھٹک گیا ہے اور سیدھی راہ چھوڑ کر غلط راستے پر چل نکلا ہے۔ یہ بہتان عظیم سن کر بھی پیغمبر کے جذبہ خیر خواہی میں فرق نہ آیا اور بڑی فراخ دلی سے ان کی غلط فہمی دور کرنے کی کوشش کی۔ فرمایا، اے بھلے مانسو، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اپنے دل سے گھڑ کر نہیں کہہ رہا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے وہی پیغام جوں کا توں تمہیں پہنچا رہا ہوں۔ نیز اس دعوت کی تہ میں بڑی کوئی ذاتی غرض یا منفعت پنہاں نہیں، محض تمہاری خیر خواہی مطلوب ہے۔ تمہارا علم ادھورا اور ناتمام ہے کیونکہ اس کا ماخوذ اندھی تقلید اور نفسی پرستی ہے، اور میرا علم کامل اور یقینی ہے کیونکہ میرے علم کا سرچشمہ ذات باری ہے۔ اب تم خود فیصلہ کر لو کہ راہ راست سے کون بھٹکا ہوا ہے۔ اپنے مقام بلند کو کتنی وضاحت سے پیش فرمایا اور اپنی خیر خواہی اور غیر اندیشی کا انہیں یقین دلانے کی کتنی دلسوز کوشش کی۔ یہ الفاظ خود اس بات پر دلالت کر رہے ہیں کہ طوفان صرف مکذبین اور منافقین کے لیے بطور سزا کے آیا تھا۔ افہام و تفہیم اور غلط وعظ و نصیحت کا یہ سلسلہ ایک دو روز میں ہی ختم نہیں ہوا، بلکہ حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک اپنی قوم کی مخالفت برداشت کرتے رہے اور ان کی ہدایت پذیری کے لیے جان توڑ کوشش کرتے رہے۔ سچ تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی کا ظرف ہی اتنا وسیع، حوصلہ اتنا بلند اور دل اتنا شفیق ہوتا ہے کہ وہ تکذیب و افتراء کے باوجود وعظ و نصیحت سے دستبردار نہیں ہوتا۔ آخر جب اتنا عرصہ دراز گزر گیا اور ان میں قبول ہدایت کی رغبت پیدا نہ ہوئی تو عذاب الہی طوفان کی شکل میں ظاہر ہوا اور آپ کے فرمانبرداروں کے سوا سب کو تباہ و برباد کر دیا۔ ساری دنیا میں اس کا تعلق نہ تھا۔ طوفان صرف مکذبین و منکرین کے لیے بطور سزا کے آیا تھا، ساری دنیا سے اس کا تعلق نہ تھا۔ عراق کی سرزمین خصوصاً کوہ ارارات کی وادیوں میں اب تک ایک مہیب طوفان کے نشانات اہل فن کو ملتے رہتے ہیں۔ تورات میں اس طوفان کے سلسلے میں یہ تصریحات ملتی ہیں، اور نوح 600 برس کا تھا جب طوفان کا پانی زمین پر آیا۔ جب نوح کی عمر 600 برس کی ہوئی، دوسرے مہینے کی 17ویں تاریخ کو اسی دن بڑے سمندر کے سب سوتے پھوٹ نکلے، یعنی کہ سمندر کے جتنے بھی تہیں تھی سب سے پانی پھوٹ پڑا اور آسمان کی کھڑکیاں کھل گئیں اور 40 دن اور 40 رات زمین پر پانی کی جھڑی لگ گئی۔ یہ خاصا بڑا جہاز جو بنایا گیا تھا اوپر نیچے 3 درجوں میں تھا، 3 حصے تھے، اور اس کی پیمائش تورات میں حسب ذیل دی جاتی ہے۔ اس کی لمبائی 300 ہاتھ اور اس کی چوڑائی 50 ہاتھ اور اس کی اونچائی 30 ہاتھ کی ہے۔